अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। पीटीएम का अहम इजलास कल हो रहा है। उसमें क्या हो रहा है, क्या डू और डाई की सूरत हाल बन गई है पीटीएम के लिए, उनके इत्तेहादी जमातों के लिए, क्योंकि अब तो वज़ीर आज़म इमरान खान भी इत्तेहादी जमातों को मजाक उड़ा रहे हैं और इत्तेहादी जमातें खास करके मुस्लिम लीग नून और JUI अब इस नहज पे पहुंच चुकी हैं कि उनका ख्याल है कि अब हतमी वार किया जाए, हतमी तहरीक का आगाज किया जाए या हतमी मरहले में दाखिल हुआ जाए। इस हवाले से क्या होने जा रहा है, क्या तजावीज़ हैं, पीटीएम की सूरत हाल क्या बनने जा रही है, इस पे आपसे बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो उसको सब्सक्राइब करें, अगर नए दोस्त देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, वॉच करें और शेयर करें। काफी दिनों के बाद, शायद लाहौर में एक माह पहले पीटीएम का सरबराही इजलास हुआ था, उसके बाद पीटीएम का आने वाला सरबराही इजलास कल हो रहा है। मौलाना फजल रहमान सदारत करेंगे। इसके हवाले से जो इत्तेहादी जमाती है वो अपनी हिकमत अमली तय कर रही है। मुस्लिम लीग नून ने हिकमत अमली अपनी तय कर ली है, JUI ने हिकमत अमली तय कर ली है, और बाकी जो छोटी जमातें हैं खास करके पख्तूनख्वा, मिली अवामी पार्टी, कौमी पार्टी और अदर्स जो भी PNP मेंगल है, या उनका हमेशा से मौक़िफ़ ये रहा है कि फैसला जो भी हो इत्तेफाक राय से हो, लेकिन उस फ्रेमवर्क में हो जो फ्रेमवर्क पहले इजलास में 26 नुकाती तय कर लिया गया है। मुस्लिम लीग नून अब इस नहज पे पहुंच गई है कि उनका ये कहना है कि अब जो इत्तेहादी जमातें हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या दूसरी जमातें, उनको अब फैसला कुन अपनी पॉलिसी हिकमत अमली देनी चाहिए और मौक़िफ़ देना चाहिए। कल जो सरबराही इजलास हो रहा है उसमें मुस्लिम लीग नून ये वाज़ेह मौक़िफ़ अख्तियार करने जा रही है कि पार्लियामेंट से इस्तीफा हो या लॉन्ग मार्च हो, इसके हवाले से हतमी फैसला किया जाए और उसकी तारीखों का ऐलान किया जाए। इसके हवाले से जो मुस्लिम लीग के जो अहम रहनुमा हैं उनकी मुशावरत हुई है। मरियम नवाज इस्लामाबाद पहुंच चुकी है और उन्होंने बाकी जो सीनियर रहनुमा है उनसे इजलास किया है, मीटिंग की है। ये ऑफ द रिकॉर्ड मीटिंग थी या ऐसे कहें कि इंडोर मीटिंग थी, जिसका मकसद ये था कि कल जो सरबराही इजलास हो रहा है उसके हवाले से हिकमत अमली तय की जाए। तो मुस्लिम लीग नून ने अपनी हिकमत अमली तय कर ली। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सामने ये वाज़ेह मौक़िफ़ अख्तियार किया जाएगा कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास नंबर गेम की हिकमत अमली है कि वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ अगर तहरीक अदम लाई जाए, क्या वो कामयाब होगी? कामयाब होगी तो किस तरह कामयाब होगी, मेंबर्स कहाँ से आएंगे, हुकूमत इत्तेहादी मेंबरान की सूरत हाल क्या है, इस हवाले से बिलावल भुट्टो जरदारी को ये कहा जाएगा कि जो भी पार्टी की हिकमत अमली है वो वाज़ेह तौर पे इत्तेहाद के सामने रखे। नून की पॉलिसी या हिकमत अमली ये होगी, उसका मौक़िफ़ ये होगा कि लॉन्ग मार्च के हवाले से और पार्लियामेंट से इस्तीफों के हवाले से एक वाज़ेह डेडलाइन दी जाए और तारीख का ऐलान किया जाए, उससे पीछे नहीं हटा जाए। JUI मौलाना फजल रहमान भी इसी पॉलिसी पे चल रही हैं और उनकी भी पॉलिसी यही होगी। महमूद खान अचकज़ई, सरदार अख्तर मेंगल, आफ्ताब शेरपाऊ, दूसरे जो भी रहनुमा हैं वो इजलास में शरीक होंगे और ये तकरीबन ये कहा जा सकता है कि पीटीएम के हवाले से या पीटीएम की तहरीक के हवाले से ये फैसला कुन इजलास होने जा रहा है, क्योंकि पीटीएम की तरफ से वज़ीर आज़म इमरान खान को 31 जनवरी की डेडलाइन दे दी गई थी कि वो इस्तीफा दे दे, हुकूमत को ख़त्म करे और नए इंतखाबात का ऐलान करे। इमरान खान ने ये जो चैलेंज था उसको रिजेक्ट किया है, उसकी हुकूमत ने रिजेक्ट किया है। ना सिर्फ रिजेक्ट किया है लेकिन हुकूमत ने और हुकूमत के जो भी वज़रा हैं उन्होंने पीटीएम के इस डेडलाइन का मजाक उड़ाया है। कल वज़ीर आज़म इमरान खान के सदारत में काबीना का इजलास हुआ, उसमें उन्होंने ये वाज़ेह किया कि पीटीएम को कुछ हाथ नहीं आया। उन्होंने डेडलाइन दी इस्तीफाओं की, उस पर अमल नहीं किया, लॉन्ग मार्च का पे अमल नहीं किया
اور اس کا یہ کہنا تھا کہ وہ تو اس وقت تک وہ اقتدار نہیں چھوڑیں گے جب تک اپوزیشن، جس پہ وزیر اعظم یہ الزام لگا رہے ہیں کہ انہوں نے ملک کی دولت کو لوٹا ہے اور باہر منتقل کیا ہے، تو عمران خان کا یہ کہنا ہے جب تک وہ لوٹی ہوئی دولت واپس نہیں کرتے قومی خزانے میں وہ استعفیٰ نہیں دیں گے۔ کیا عمران خان کے اس موقف کے پیچھے کون سی طاقتیں ہیں؟ کیونکہ اس سے پہلے وہ پریشان دکھائی دیتے تھے اور وہ یہ باتیں بھی کرتے تھے کہ سنی سنائی باتیں یہ بھی تھیں کہ اس کا یہ کہنا تھا کہ اگر مجھ پہ کوئی دباؤ ڈالا گیا این آر او کے حوالے سے یا پارلیمنٹ کے حوالے سے یا ان ہاؤس چینج کے حوالے سے تو وہ یا تو اسمبلی توڑ دیں گے یا وہ استعفیٰ دے دیں گے، لیکن وہ این آر او نہیں دیں گے۔ لیکن اب اس کا ٹون چینج ہو گیا ہے، اس کی پچ چینج ہو گئی ہے۔ اب وزیر اعظم یہ چیزیں مشروط رکھ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک اپوزیشن لوٹی ہوئی دولت واپس نہیں کرے گی وہ استعفیٰ نہیں دیں گے۔ تو اس سے یہ سمجھا جائے کہ پچھلے 1.5 ماہ میں جو پی ڈی ایم نے تحریک اپنی کمزور کی تھی یا اس کو ماتھا کیا تھا، ٹھنڈا کیا تھا، یہ اس کا نتیجہ ہے کہ اب وزیر اعظم عمران خان پھر سے طاقتور ہو گئے ہیں، یا یہ صورتحال بن سکتی ہے کہ جو ریاستی قوتیں پہلے دباؤ بھی تھی اپوزیشن کی تحریک کے حوالے سے، اب 1.5 ماہ سے جب سے پی ٹی ایم کی تحریک رک گئی ہے تو انہوں نے بھی پھر سے عمران خان کو پیٹھ پہ تھپکی دے دی کہ چلو آگے چلو، کچھ نہیں ہونا۔ اگر یہ صورتحال ہے تو اس کا فیصلہ کل پی ٹی ایم کے سربراہی اجلاس میں ہونا ہے۔ اب 2 صورتیں بن سکتی ہیں پی ڈی ایم کے اجلاس کے حوالے سے، کل والے اجلاس کے حوالے سے۔ ایک تو یہ کہ پی ڈی ایم اتفاق رائے سے لانگ مارچ اور استعفیٰ کا فیصلہ کرے، یا عدم اعتماد کی تحریک کے حوالے سے جو پاکستان پیپلز پارٹی کی حکمت ہے اس کے حوالے سے ایک باضابطہ نقشہ تیار کیا جائے اور اس پہ عمل درآمد شروع کیا جائے۔ دوسری صورتحال یہ ہے کہ اگر پی ڈی ایم کوئی حتمی فیصلہ نہیں کرتی اس حوالے سے، یہ 2-3 پوائنٹس ہیں، مین پوائنٹس، استعفیٰ، لانگ مارچ اور عدم اعتماد کی تحریک، اگر یہ چیزیں نہیں ہوتی تو پھر یہ بھی خدشہ دکھایا جا رہا ہے کہ پی ڈی ایم میں دراڑ پڑ جائے، اور یہ بھی صورتحال بن سکتی ہے کہ پی ڈی ایم ٹوٹنے کی طرف چل پڑے۔ کیونکہ جب سے پی ڈی ایم کی تحریک شروع ہوئی تھی لوگوں کی ایک امید بنتی تھی کہ اس تحریک کے حوالے سے لوگوں کو کوئی ریلیف ملے گا، اس حکومت کے حوالے سے کوئی ریلیف ملے گا، لیکن فی الحال ایسی صورتحال دکھائی نہیں دیتی۔ اب دیکھتے ہیں کہ کل پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاس میں مسلم لیگ نون کے حوالے سے، جے یو آئی کے موقف کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کیا موقف اختیار کرتی ہے، اور آئندہ کی جو حکمت عملی ہے اس کے حوالے سے کیا فیصلے ہوتے ہیں۔ جو بھی صورتحال بنے گی آپ کو اس کے حوالے سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اگر ہمارا یہ پروگرام پسند آئے تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کریں اور اپنا انپٹ ضرور دیں۔ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔